21 शहदा की जो बॉडीज हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह उनके लवाकीन को हैंड ओवर कर दी गई हैं आफ्टर आइडेंटिफिकेशन। 96 के DNA सर्टिफिकेट्स के लिए सैंपल्स ले लिए गए। खुसूसी टीम को लाहौर से मंगवा के उनको कराची यूनिवर्सिटी में पोजीशन किया गया ताकि वो DNA सर्टिफिकेट जो मैचिंग वो कर सकें। लवाकीन से 100% रब्ता हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम सिर्फ एक चीज़ का वेट कर रहे हैं कि DNA की से जो मैचिंग है वो जब मैचिंग मुकम्मल हो जाएगी तो हम ये शहदा की बॉडीज जो है वो हवाले करने का अमल शुरू कर देंगे। एक एक्सीडेंट इन्वेस्टिगेशन बोर्ड की टीम जो कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बनाई वो पोजीशन हो चुकी। तो अब मेरा इस इन्वेस्टिगेशन से सिर्फ यही ताल्लुक रह जाता है कि मुझसे जो इंफॉर्मेशन मांगी जाएगी, जो डॉक्यूमेंट मांगा जाएगा, वो मैं उन पर देने का पाबंद हूँ, वरना मेरा उस इन्वेस्टिगेशन से कोई ताल्लुक नहीं। हाँ, ये मैं अपने मिनिस्टर साहब की इजाज़त से ज़रूर कहना चाहूँगा कि इदारे की सरबराह की हैसियत से मेरे बशमूल जो भी इसमें साबित हुआ, जो भी जिसको इसका जिम्मेवार ठहराया गया, मैं पूरी गारंटी के साथ अपने सामने सबको एहतसाब के लिए न सिर्फ पेश करूँगा बल्कि मुकम्मल शफाफ एक्शन लिया जाएगा जो कि हुकूमत पाकिस्तान का एक वाज़ेह मैंडेट है। हमारा अगला मरहला जो मेरी टीम ने अल्हम्दुलिल्लाह पहला कामयाबी से मुकम्मल किया, ERP का इमरजेंसी रिस्पांस सेंटर अगले 7 दिन इसी तरह 24 घंटे खुला रहेगा। अब हमने कंपनसेशन के पैसे देने जो आपको मिनिस्टर साहब डिटेल बताएंगे, और दूसरा चूंकि आपको पता है मुदावा कुछ नहीं हो सकता, पैसा कोई मुदावा नहीं। जो रंजो अलम और जो ये सान्या हुआ जो शहदा के घर वालों के साथ और जो मेरे फ्रंट लाइन के पायलट्स और केबल क्रू के साथ हुआ, पैसा उसका मुदावा नहीं, लेकिन जो रूल्स रेगुलेशन के तहत हम पूरे अपने इंतजाम पूरे करेंगे। सो DNA की मैचिंग के लिए खुसूसी टीम जब ये DNA हो जाएगी फिर हम इन लवाकीन को वो शहदा के इस्तीफा की हवाले करने शुरू कर देंगे। हमारा एयरपोर्ट होटल, एयरपोर्ट की पोस्टें, कस्रे नाज जो गवर्नर सिंध साहब ने हमें हवाले किया, ये सब इंटैक्ट हैं। और जैसे मैंने आपको बताया कि एक लवाकीन के साथ अल्हम्दुलिल्लाह मेरी टीम का रब्ता हो चुका। इस अपडेट के बाद मैं जनाब मिनिस्टर साहब थोड़ा सा इंग्लिश की स्टेटमेंट देते हैं परफॉर्मेंस। Yes, I just want to tell you the update is that unfortunate incident which took place yesterday. We have made some progress. First of all, we made the contact. The contact was established with all dead bodies, with all the Shohda's families, and those families we are in touch. Out of 99, the 2 survivors were there. But rest 97 bodies have been recovered and handed over to the hospitals. Out of that, 21 after formal identification have been handed over to their dear ones. The remaining, we have collected the DNAs of those shohdas and they have been submitted to our hospital and Karachi University. A special team by Government of Punjab has been positioned at Karachi University, which is in the process of conducting these DNA tests. No sooner that is completed, we will start to hand over the bodies to the dear ones. The next phase is that we'll start the compensation which Honorable Minister will provide, the information he will be giving you. The Aircraft Accident Investigation Board, an independent body, has been formulated by Government of Pakistan. It has been positioned. Now I am liable to give all kind of assistance and the kind of information which I am supposed to. And thereafter, in the light of investigation by this independent body, whatever and whosoever is made responsible within my organization, I will be taking the stern possible action. And thereafter, I will also present myself to the Government of Pakistan. Fortunately, we have found the black box, and that has also been handed over to Aircraft Accident Investigation Board team. This is the update, and we stand beside the Shohdas, the grieved families, and every possible effort which can be done
that will be executed to facilitate. Thank you very much. नहीं सर इसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया साफ़ी बरादरी का। सबसे पहले तो मुझे इस इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पे तमाम अहलियान पाकिस्तान, अहलियान कराची और बिलखुसूस जिन फैमिलीज़ के अंदर शहादतें हुई हैं उनसे अफसोस करना है, दिली रंजो गम का इज़हार करना है, उनके गम में बराबर का शरीक होना है और दिली दुआ भी करना है कि अल्लाह ताला महरूमीन को जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए, उनके लवायकीन को सब्र जमील अता फरमाए और अल्लाह ताला सबसे बड़ा कंपनसेट करने वाला तो वो पाक ज़ात है। अल्लाह ताला हमें उन फैमिलीज़ को कंपनसेट करने की, उनके दुख कम करने की तौफीक अता फरमाए और हकायक कौम के सामने जल्द अज जल्द रखने की तौफीक अता फरमाए। तो मकसद मेरी इस विजिट का गो हादसे के वक्त इमीडिएटली ये कराची पहुंचे, ये भी इस्लामाबाद थे, मैं भी इस्लामाबाद था। इसमें आर्मी कोर कमांडर साहब का, इसमें रेंजर्स, इसमें लोकल एडमिनिस्ट्रेशन और सबसे बढ़ के जो मैंने मीडिया में देखा, जो जज्बा मैंने देखा है अवाम का, वॉलंटियर्स का, वो मैं खराज तहसीन पेश किए बगैर नहीं रह सकता कि उस आग में जिस तरह कूद के इंसानी जानों को बचाने की कोशिश हो रही थी, अपनी तरफ से एक कोशिश थी, एक जज्बा था, तो उसे मैं अप्रिशिएट किए बगैर नहीं रह सकता। मैं तमाम उन अदारों जिन्होंने एक रोल प्ले किया, उसमें आर्मी है, उसमें रेंजर्स हैं, उसमें सोशल अदारे भी उसमें मौजूद हैं, रफ़ाई अदारे भी उसमें मौजूद हैं, वॉलंटियर्स भी उसमें मौजूद हैं और सबसे बढ़ के एहलियान मोहल्ला जो अफेक्टिव्स थे उस मोहल्ले के और जिन्होंने लोगों को इमीडिएट रिलीफ पहुंचाने की कोशिश की, सबको खराज तहसीन पेश करता हूँ। वाक़या बहुत बड़ा है और इंतहाई काबिले अफसोसनाक वाक़या है। रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा, ईद भी करीब है, लोग अपने प्यारों को मिलने आ रहे थे, तो जो सदमा है मुझे भी वैसियत है कि इंसान वो, मेरे जज्बात भी मेरा साथ नहीं दे रहे और मेरी ज़ुबान भी मेरा साथ नहीं दे रही, लेकिन दिली दुआ ही कर सकते हैं और अपनी वसात के मुताबिक जो उन फैमिलीज़ के लिए कर सके ज़रूर इंशाअल्लाह ताला करेंगे। तो सबसे पहले तो जिस तरह चीफ एग्जीक्यूटिव साहब ने फरमाया कि कंपनसेशन, कोई कंपनसेट नहीं कर सकता, ये कोई कंपनसेशन नहीं है, लेकिन एक ट्रेडिशनली ये होता है वो 5 लाख रुपया, ये कुछ भी नहीं है, ना होने के बराबर है। प्राइम मिनिस्टर की खुसूसी अदायात पे उसे 10 लाख किया गया और एक जो इंश्योरेंस मनी है उसे भी एक टाइम लिमिट किया गया और कहा गया कि जल्द अज जल्द जितने कम अज कम वक्त में इंश्योरेंस मनी इन एग्रीव्ड फैमिलीज को पहुंचाई जा सके वो पहुंचानी है। और इसके बाद सिविल आबादी पे ये जहाज क्रैश हुआ है, एक गली में गिरा है, दोनों तरफ के घर डैमेज हुए हैं, मैं खुद देख के आया। उन घरों की कंपनसेशन या रिहेबिलिटेशन, उनकी रिपेयर, मुरम्मत और फिर उनकी जो अमलाक तबाह हुई, साथ उनकी गाड़ियां तबाह हुई, वो भी एक फेयर सर्वे करने के लिए हमने हदायत PIA को अपने तौर पे, सिविल एविएशन अथॉरिटीज को अपने तौर पे और लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को अपने तौर पे, और ये पैरेलल एनालिसिस भी होगा, असेसमेंट भी होगी
اور ہم پوری کوشش کریں گے کہ پرائم منسٹر سے خصوصی طور پہ ان فیملیز کو جن کی املاک تباہ ہوئیں، جن کی گاڑیاں جلیں، جن کے گھر خراب ہوئے، انہیں کمپنسیٹ کیا جائے. تو ایک تو اسے بھی میں نے ایشور کرنا تھا، خود دیکھنا بھی تھا اور یقین دہانی بھی کرانی تھی، اور اس پروسیس کو بھی میں خود دیکھوں گا بھی، اور جلد از جلد یہ کمپنسیشن بھی دلوانے کی کوشش کروں گا. باقی اس میں جو سب سے اہم فیکٹر ہے، جو میرا کنسرن ہے، یقیناً آپ کا بھی کنسرن ہوگا. میں بھی چیف ایگزیکٹو صاحب سے کہہ رہا تھا کہ ریسنٹ پاسٹ میں اب 3 حادثے ہو چکے. گلگت کا حادثہ، فوکر فلائٹ لینڈنگ کے ٹائم ڈیمیج ہوا جہاز، اس سے پہلے چترال کا حادثہ. وہ جسٹس ڈیلے جسٹس ڈینائے والی بات کہ اگر بر وقت انکوائری نہ ہو سکے، بر وقت رپورٹ نہ آ سکے، رپورٹ پبلک نہ ہو سکے، یہ سب سے بڑی کمزوری اداروں کی کمزوری اور حکومت وقت کی کمزوری ہوتی. تو ایک بات، اس بات پہ میں اپنی طرف سے اور اپنی حکومت کی طرف سے یقین دلاتا ہوں کہ کم از کم ٹائم گوز میں ٹائم، میں نے یہ بھی ڈسکس کیا کہ ٹائم لمٹ کیا جا سکتا ہے. تو مجھے یہ بھی کہا گیا کہ مختلف ادارے اور بڑا مائنیوٹلی اس کی انکوائری ہوگی، جتنے ڈبریز پڑے ہوئے جو ابھی ہم دیکھ کے آئے ہیں ان سب کو اٹھایا جائے گا، کنسولیڈیٹ کیا جائے گا، پھر اس کی انکوائری سی اے اپنے طور پہ، پی آئی اے کے انجینئر ایکسپرٹس اپنے طور پہ، اور سب سے بڑھ کے جس کمپنی نے یہ طیارہ بنایا، ایئر بس، جرمنی اور فرانس، ان کی ٹیکنالوجی تھی، ان کے ایکسپرٹس نے بھی آنا ہے. وہ انہوں نے اپنی ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری کرنی ہے. اور ہمارا ایئر کرافٹ ایکسیڈنٹ انڈیپینڈنٹ بورڈ ہے جس میں ایئر فورس کے افسران بھی ہیں، سی اے بھی ہے، انہوں نے اپنے طور پہ انڈیپینڈنٹلی انکوائری کرنی ہے. پی آئی اے سی اے انڈیپینڈنٹلی کرے گی اور میں خود اسے سپروائز کروں گا. اور میری کوشش ہوگی کہ 3 ماہ کے اندر، لیکن ابھی تک چترال حادثے کی رپورٹ نہیں آ سکی، پبلک نہیں ہو سکی، یہ ہماری کوشش ہوگی کہ 3 ماہ کے اندر اس کی رپورٹ، پروویژنل رپورٹ سامنے آئے. اگر مکمل رپورٹ نہ آئے تو کم از کم پروویژنل رپورٹ تو سامنے آئے کہ عوام جان سکے کہ یہ حادثہ کس طرح پیش آیا. اور اس بات پہ بھی کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. سر کسی کا جاتا ہے، ہمارا بھی جاتا ہے، ہم بھی حاضر. ہم تو ایک نئی ٹریڈیشنز رقم کرنے چلے ہیں کہ اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرنا. تو اس میں میں اور چیف ایگزیکٹو ہم بھی ذمہ دار ہیں. اگر کسی طرح کسی حوالے سے ہم پہ بھی کوئی ذمہ داری آتی ہے تو ہم بھی اسٹیپ ڈاؤن کرنے کے لیے تیار ہوں گے. لیکن اس رپورٹ کو منیمم ٹائم کے اندر تیار کروانا، نیشنل اسمبلی میں پیش کرنا، لوگوں کے سامنے اسے پبلک کرنا اور پھر اس پہ ایکشن لینا، یہ ہماری ایک ذمہ داری ہوگی. تو میں نے تو یہی شارٹ سٹیٹمنٹ دینی تھی. اب اگر کسی دوست کا کوئی کوشچن ہو تو سر جو آپ نے جو شہدا ہیں ان کے حوالے سے جو معاوضہ کا اعلان کیا ہے، مسافر جو اس میں فوت ہوئے ہیں، تو 10 لاکھ روپے کا جو اعلان ہے، تو اس میں کیا جو عملہ ہے جہاز کا ان کے لیے بھی یہی ہوگا؟ اور دوسرا یہ کہ جہاں جہاز گرا ہے یہ کنٹونمنٹ کا علاقہ ہے اور ایئرپورٹ کے قریب ہے، تو وہاں پہ 4 منزلہ یا 5 منزلہ عمارتیں بنانے کی قانونی طور پر اجازت ہے یا نہیں ہے؟ تو سول ایویشن نے کیوں اب تک کارروائی نہیں کی اس حوالے سے؟ آپ کے اس سوال کا جواب بھی انکوائری رپورٹ میں آئے گا کہ اس فنل ایریے میں اگر کنسٹرکشن ہوئی ہے، انلیگل کنسٹرکشن ہوئی ہے، تو جو لوگ اس کے ذمہ دار ہیں انشاءاللہ تعالی انہیں بھی اپنی ذمہ داری کا حق ادا کرنا ہوگا. لیکن کمپنسیشن جو ڈیمیج ہے اس کی کمپنسیشن وہ ڈیفینیٹلی ہم گورنمنٹ سے دلوائیں گے، چاہے ان کی املاک ہو، چاہے ان کی اسباب ہو، جو چیزیں ان کی خراب ہوئی ہیں. باقی جو کمپنسیشن، یہ ایئر کرافٹ بھی انشورنس تھا اور انشورنس کی رقم اس کمپنی نے فراہم کرنی ہے، اس سے ہم کوشش کریں گے کہ جلد از جلد. لیکن جو گورنمنٹ کی طرف سے کمپنسیشن ہوگی وہ ایکولی ڈسٹریبیوٹ ہوگی، امپلائیز کے لیے بھی ہوگی اور باقی اگریڈ فیملیز کے لیے بھی ہوگی. آپ نے ایجوکیشن
بالکل آپ نے بجا فرمایا جی. رات افطاری کے بعد ہماری ہنگامی میٹنگ ہوئی اور ڈول چارج ہے سیکٹری ایویشن کا, ڈی جی سی اے بھی ان کے پاس چارج ہے. رات ہی ہم نے سمری بنائی بھی, میں نے اس کے سگنیچر بھی کیے اور بائی سرکولیشن اسے ہم نے فیڈرل کیبنٹ سے منظور بھی کروایا اور نوٹیفائی کیا. تو پراپر سارے پروسیجر کو فالو کرنے کے بعد یہ کمیٹی جو انکوائری کمیٹی ہے یا بورڈ ہے اسے نوٹیفائی کیا گیا. ترمیم نہیں ہوئی بالکل. اس ڈی جی سی اے کے پاس اگر پاورز ہیں تو ڈی جی سی اے نے بھی وہ پاورز ایکسرسائز کرتے ہوئے پرائم منسٹر کے نوٹس, ہم نے سمری پہ جو آ کے اس کی اپروول لی. ایک آدمی کے پاس پاور ہے, ڈائریکٹر جنرل سی اے کی پاور ہے کہ یہ آرڈر کرے, اور کوئی آرڈر کر دینا چاہیے. حکومت کہاں سے آ رہی ہے؟ میں میرے بھائی میں نے یہی عرض کیا کہ ڈی جی سی اے نے بھی اسے نوٹیفائی کیا, وہی سیکٹری ہے, اور ہم نے اسپیشل پرمیشن اس پہ پرائم منسٹر کے نوٹس میں بھی دے کے کہ یہ پاورز ڈی جی سی اے کے پاس ہیں, اسے ایکسرسائز کر رہے ہیں, اور یہ ہم فیڈرل کیبنٹ کی بھی منظوری لینا چاہتے ہیں, لے کے اسے نوٹیفائی کرنا چاہتے ہیں. ایکسپیرینس کیا ہے ان میں سے کتنے جو ہے لوگ ہیں جنہوں نے سول اعتراض کی ہے؟ پوری کی پوری ٹیم آپ نے یقیناً یہ آزاد اس لحاظ سے نہیں ہے کہ سوائے نام کے اس میں آزاد چیز کیا ہے. یہ سارے سول ایویشن اتھارٹی سے تنخواہیں لیتی ہیں, سول ایویشن اتھارٹی کے آفس استعمال کرتی ہیں, عملہ ان کا ہوتا ہے. تو انڈیپینڈنٹ بورڈ تو آج تک پاکستان میں نہیں بنا ہے. تو یہ ڈی جی سی اے کے اندر ہے ساری چیزیں, تو اس سے کیسے ہم امید کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی, سی اے ایک گورنمنٹ کا ادارہ ہے, اس کے دو حصے ہیں, ایک ریگولیٹری ہے ایک کمرشل ہے, اور یقیناً اس میں ایئر فورس کے افسران بھی موجود ہیں, اور یہ بھی یقیناً وہ کوالیفائڈ افسران موجود ہیں. اور اس چیز کی ذمہ داری بحیثیت ایک الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو میں ذمہ داری لے رہا ہوں کہ بالکل فری اینڈ فیئر انکوائری ہوگی, انویسٹیگیشن ہوگی, اور جو ذمہ دار ٹھہرایا جائے گا اس کے خلاف ایکشن ہوگا. جی سر. یہ اس قسم کی جو پریس کانفرنس ہوتی ہے, کیا یہ فارملٹی نہیں, یہ ایک فارملٹی ہوتی ہے کہ جب حادثات ہو جاتے ہیں اس کے بعد کمیٹی بنتی ہے, سارے لوگ متعین بھی ہوتے ہیں, اس کے بعد حاضر اطلاع بھی ہوتا ہے, اور اپوزیشن بھی ہو جاتی ہے. لیکن بات یہ ہوتی ہے کہ منسٹر صاحب آپ بات کر رہے ہیں کہ آپ نے اپنی ذمہ داری, یہ میری ذمہ داری ہے کہ میں اس کو پورا کروں گا, لیکن کیا پتا کہ آپ منسٹر ایک مہینہ 2 مہینے کے بعد تبدیل ہو جائے, اس کے بعد نیا منسٹر آتا ہے, تو اس کے بعد کیا ذمہ داری ہوگی, اس کے بعد کیا سچویشن؟ دیکھیں جی, فارمیلٹیز بھی کرنی پڑتی ہیں, آپ سے انٹریکٹ بھی کرنا ہے. جو کچھ ہم نے کیا ہے یا جو کچھ ہم کرنا چاہ رہے ہیں وہ آپ تک پہنچانا بھی ہے, اور آپ جو کویسچن کر رہے ہیں یہ رائے بھی ہم نے لینی ہے, اسے بھی ہم نے مد نظر رکھنا ہے. تو منسٹر میٹر نہیں کرتا, آج میں ہوں تو کل کوئی اور ہوگا. دیکھیں نا 2016 کا واقعہ ہے, اس وقت گورنمنٹ اور تھی, پرائم منسٹر اور تھا, لیکن ذمہ داری بالآخر انسٹیٹیوشن پہ ہے, ذمہ داری سی اے پہ ہے, ذمہ داری گورنمنٹ پہ ہے. تو وہ کنٹینیوٹی رہتی ہے. تو وہ ذمہ داری اگر کوئی کوتاہی پچھلی گورنمنٹ سے بھی ہوئی تو میں تو اسے بھی ریٹیفائی کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہ بھی سامنے آنا چاہیے. میں یقیناً جو آپ بات کر رہے ہیں, جو آپ کا کنسرن ہے, اس پہ میں شرمندگی محسوس کر رہا ہوں کہ یہ ذمہ داری ہوتی ہے گورنمنٹس کی. جن کے پیارے گئے ہیں وہ حقائق جاننا چاہتے ہیں کہ وجہ کیا ہوئی ہے, کہ کریش لینڈنگ کیوں ہوئی ہے, وہ جاننا چاہتے ہیں. تو فیکٹس ان کے سامنے آنے چاہیے, اور جو ذمہ دار ہوں ان کے خلاف پروسیڈ کرنا چاہیے. تو یہ تو ذمہ داری, لیکن اب پچھلے اگر ادوار میں کچھ واقعات ہوئے ہیں تو وہ بھی ہم ذمہ داری میں لینا چاہ رہا ہوں کہ اس کی بھی رپورٹ اور اس کی بھی رپورٹ انشاءاللہ تعالی جلد از جلد ہم پبلک آپ نے بات کی سگنیشن ایک آزاد ادارہ ہے, اور لیکن ایئر مارشل عاصم سلیمان کو گئے ہوئے 3 سال ہو گئے, ابھی تک جو ہے سول ایویشن 3 سال سے ایڈاکزم پر چلایا جا رہا ہے. اس کا پرماننٹ جو ڈی جی کیوں نہیں ہے 3 سال سے. دوسرا ایکاؤ کی انٹرنیشنل سول ایویشن آرگنائزیشن کے رول ہوتے ہیں کہ ایئر فورس کے 3 کلومیٹر یا 2 کلومیٹر تک آبادی نہیں ہوتی. اب تک آپ نے کارروائی کیوں نہیں کی, اور سی اے ڈی نہیں ہے؟
यकीनन जी आपका बड़ा रेलिवेंट क्वेश्चन है। इंडिपेंडेंस ये होना चाहिए, हमारी गवर्नमेंट की ये पॉलिसी थी कि इसकी सेग्रीगेशन हो। जिस तरह मैंने कहा रेगुलेटरी और कमर्शियल दो डिफरेंट फंक्शंस हैं सीए के, उन्हें अलग-अलग कर दिया जाए। अब 30 जून लास्ट कैबिनेट में भी हमारे एजेंडे पे था, डिस्कशन पे था और बड़ा सीरियस व्यू उस पे प्राइम मिनिस्टर ने लिया और 30 जून उसके लिए लास्ट डेट हमने रखी है। इंशाअल्लाह ताला इसी साल ये डिवीजन भी मुकम्मल होगी और इंडिपेंडेंट डीजीसीए एडिशनल डीजीज दोनों अदारों के इंडिपेंडेंट एडिशनल डीजीज आए। आबादी जो रहती है उधर सेंट्रल सिविलाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन रूल को वो उस पर आप क्या कार्रवाई एक आप ही के लिए खबर है, आपकी तरफ से खबर नहीं कि मैंने पेपर्स देखे, सिर्फ कराची 1500 एकड़ सीए लैंड इंक्रोच हो चुकी है। वो भी तो कोई हुकूमतें जिम्मेदार थीं, कुछ अफसरान जिम्मेदार थे। तो अब उस इंक्रोचमेंट की जहां इलीगल काम हुए हैं कि जहां एथोराइज नहीं था, हो सकता है फनल एरियाज जहां रिस्ट्रिक्शंस थी, अनऑथोराइज कंस्ट्रक्शन भी हुई हो। ये तो गलतियां होती रही हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला हम रेटिफिकेशन की कोशिश करेंगे। जी सर। जो सर्वाइवर्स हैं उनके लिए भी आपने कुछ रखा हुआ है, और दूसरे कि जो जिनकी इमारतें हैं जिसके भी प्रॉपर्टी डैमेज हुई है उसकी अश्योरेंस दे रहे हैं, उनको कंपनसेट किया जाएगा या उसकी परमिशन लेंगे अभी आप? लेकिन जो सर्वाइवर्स हैं उन्हें तो अल्लाह ताला ने कंपनसेट कर दिया कि दोबारा नई जिंदगी दे दी, उन्हें हमने क्या देना है? अल्लाह ताला इससे बढ़ के और क्या दे सकता है? चले उन्हें क्या दिया जा सकता है? जो मलिक साहब उन्हें भी हम यकीनन कंसिडर करेंगे। और जो बिल्डिंग्स हैं, बिल्डिंग्स के बारे में तो हम कह चुके हैं कि उनकी असेसमेंट होगी और कंपनसेशन होगी इंशाअल्लाह ताला। सर ये बताइएगा कि पे दर पे ऐसे वाक़यात होते रहे, सिविल एविएशन अथॉरिटी की जानिब से हंगामी कामात के लिए क्या तैयारियां की गई हैं? क्योंकि कल भी जब हमने ये सारी सूरत देखी तो हमें वहाँ पे सिविल एविएशन अथॉरिटी में तो जीरो नजर आई। वहाँ पे आप भी काम कुछ आप पॉइंट आउट कर देना, रहनुमाई कर दें। तो ये नहीं कि इमरजेंसी लैंडिंग के हवाले से कोई क्या जमात एमरजेंसी लैंडिंग के लिए एसओपीज मौजूद हैं, अरेंजमेंट सारे मौजूद हैं, वर्ल्ड स्टैंडर्ड के मुताबिक मौजूद हैं, वर्ल्ड स्टैंडर्ड के तहत मौजूद हैं। बस अनफॉर्चुनेटली उस तरह की अनाउंसमेंट पायलट ने की नहीं कि मैं एमरजेंसी लैंडिंग करना चाहता हूँ, वो सारे अरेंजमेंट्स किए जाएं। तो एक मिनट सर, नहीं सॉरी, टर्न बाय टर्न चलेंगे। आपका सवाल के जवाब हो गए। अशरफ सर। सर ये बोला है कि तहकीकात अभी तक क्या इब्तदाई रिपोर्ट जैसे तैयारा जो सामने आई है बात कि 2 दफा लैंडिंग की कोशिश, पहली दफा जब लैंड करता है वो तैयारा तो ग्राउंड से टच होता है, इंजन के वो आते हैं जो रिपोर्ट होता है कि रनवे भी चेक किया गया, उसके बाद वो वापस गो अराउंड होकर वापस आता है, उसके बाद हादसे का शिकार होता है। तो इसके लिए क्या बिल्कुल जैसे आपने अभी बताया कि वो पायलट ने नहीं बोला था कि इमरजेंसी की सूरत हाल है तो इमरजेंसी की कुछ इकदाम करें, तो इसकी क्या रिपोर्ट आई है? उसके साथ एक और बिजनेस सवाल है कि जो रिपोर्ट में जो किसी से वो बात करता है तो वो कहता है कि उससे लैंडिंग गेयर भी निकले, बाद में कहता है 2 इंजन शट बंद हो गए। यही ब्लैक बॉक्स से यही कन्वर्सेशन सामने आएगी और उसकी भी इंक्वायरी होगी। लेकिन ये चंद चीज़ें ज़रूर टेक्निकल हैं, चंद चीज़ों की वजह से जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं, एक कन्फ्यूजन भी है, जिस तरह ये मीडिया पे भी ये चीज़ें चल रही हैं और इसमें मुख्तलिफ दोस्त मुख्तलिफ हवालों से अपना एक्सपर्ट ओपिनियन भी दे रहे हैं। तो मेरा ख्याल है जो कमेटीज़ इस सारे मैटर को इन्वेस्टिगेट करेंगी, इंक्वायरी करेंगी और इसमें यकीनन जो मैन्युफैक्चरर हैं उनका तो बिल्कुल ही एक इंडिपेंडेंट व्यू होगा ना, तो ये सारी चीज़ें सामने उस वक्त आएंगी। फिलहाल सारी क्या सराही आएंगी। जी सर। बताया ये जा रहा है, जो इतलात मिल रही है कि पहली जो क्रैश लैंडिंग थी उस दौरान जब एयरपोर्ट पे जहाज उसने लैंड करने की कोशिश की है तो इंजन टकराए हैं, उसके बाद उसने 2 राउंड लेने के लिए दोबारा उड़ाया। ये क्या हकीकत है या क्या है? मैंने भी इसी तरह मीडिया में सुबह एयरपोर्ट पे बैठे हुए मैंने भी मीडिया में सुना है, मीडिया में देखा है, लेकिन अभी तक देखे ना, अभी तो फिलहाल सबसे पहला काम तो रिमेन्स लोगों की उठानी, हॉस्पिटल पहुंचाना, उनका डीएनए करना
ایگریڈ فیملیز کو لک آفٹر کرنا، ڈیڈ باڈیز ان کے حوالے کرنا، اور ساتھ ہی ساتھ جو انکوائری بورڈ ہے اسے نوٹیفائی کرنا، یہ ساری چیزیں یہ تو جو فرسٹ فیز میں ہونی چاہیے، یہ تو ذمہ داریاں اس لحاظ سے پوری کی جا رہی ہیں. لیکن یقیناً اب اولین ترجیح اسی بات پہ ہے کہ حقیقت سامنے آئے، کہ حقیقت